अस्सलाम वालेकुम। फैसला सुना दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से तकरीबन 7:30 बजे आज रात को, जिसका बेसब्री से इंतज़ार था और जो बिलाशुबा एक लैंडमार्क जजमेंट की हैसियत रखता है। और जब ये तफसीली ऑर्डर आएगा, रसालों में छप के आएगा, तो ये हमेशा एक प्रेसिडेंट के तौर पे, एक रहनुमाई के तौर पे आने वाली नस्लों, आने वाले सूबाई जितनी असम्बलियाँ होंगी, कानूनदान होंगे, उनके लिए एक रहनुमाई का काम करेंगी। अच्छा, फ़िलहाल अभी शॉर्ट ऑर्डर आया है और कानून में ऐसे ही होता है कि जजेस जब अपना फ़ैसला देते हैं तो शुरू में शॉर्ट ऑर्डर देते हैं, जिसमें वो अनाउंस कर देते हैं कि आया हमने पिटिशनर के हक़ में फ़ैसला किया है या हमने रिस्पोंडेंट के हक़ में किया है। उसके बाद वो डिटेल्ड ऑर्डर, जिसके अंदर रीज़निंग होती है वन बाय वन, एक-एक चीज़ की डिटेल्ड रीज़निंग, वो जो लेंथी ऑर्डर होता है वो बाद में आता है। फ़िलहाल शॉर्ट ऑर्डर आया और ये आया है पिटिशनर के हक़ में। इसमें मेन पिटिशनर था परवेज़ इलाही, जो कि कैंडिडेट था सीएम के लिए, और पीटीआई और काफ लीग इत्तेहाद की तरफ से ये एक नामज़द थे। और हिस्ट्री तो सारी पता है, उस पर दोबारा रोशनी डालने की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त मैं बात करूँगा इस जजमेंट के ऊपर कि फ़ैसला क्या आया। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ह तौर पे कह दिया कि डेप्यूटी स्पीकर का ये कहना कि 10 वोट मैं कैंसिल कर रहा हूँ काफ लीग के, जो कि जाने से परवेज़ इलाही को, जो कि कैंडिडेट था सीएम का, सिर्फ इस बुनियाद पर कि पार्टी हेड ने मना कर दिया, शुजात हुसैन ने मना कर दिया, ये सरासर गलत, सरासर इलीगल बकवास और गलत रीजनिंग पे और गलत इंटरप्रिटेशन पे आइन की बात की गई है। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि ये पार्टी हेड का काम नहीं है कि वो हुक्म देगा कि किधर वोट डाला जाए या ना डाला जाए। ये पहले की बातें होती हैं, ये ऑफ द रिकॉर्ड बातें होती हैं। लेकिन जब भी मेंबरान ने, पॉलिटिकल पार्टी के मेंबरान ने किसी कैंडिडेट को वोट डालना है, तो पार्लिमानी कमेटी एक बनाई जाती है। ये पार्लिमानी कमेटी का हेड होता है और वो फॉर्मली डायरेक्शन देता है अपने सारे मेंबरान को कि इस फलां शख्स को हम वोट डालेंगे। सो पार्टी हेड एक डिफरेंट चीज़ है और पार्लिमानी कमेटी का हेड एक डिफरेंट चीज़ है। ये वो चीज़ कंफ्यूज करके नेगेटिव फ़ायदा लेना चाह रहा था डेप्यूटी स्पीकर। अब इसके पीछे रीजनिंग जो भी थी हम उसमें नहीं जाते, हम लॉ की बात करते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, चूंकि शुजात हुसैन पॉलिटिकल पार्टी का हेड ज़रूर था, लेकिन पार्लिमानी कमेटी का हेड नहीं था, ना उसका मेंबर था, और आइन के अंदर वाज़िया लिखा है आर्टिकल नंबर 63A के क्लॉज 1 का आगे सब क्लॉज बी के अंदर कि पार्लिमानी कमेटी इशू करेगी डायरेक्शंस। सो शुजात हुसैन का लेटर लिखना और डेप्यूटी स्पीकर को ये कहना कि मेरे ये 10 वोट कैंसिल किए जाएं, सरासर इलीगल है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ना सिर्फ फैसला हक में किया परवेज़ इलाही के, बल्कि इसको इमीडिएटली इन्फोर्स करने का भी कहा है। ये होती है बात कि आप ना सिर्फ फैसला जारी करें बल्कि उसको इन्फोर्समेंट का भी पूरा ख्याल करें। जजमेंट के अंदर जो ये शॉर्ट ऑर्डर आया, इसमें लिखा गया है कि रात के 11:30 बजे तक हल्फ बर्दारी हो जाए और हल्फ बर्दारी गवर्नर करे। अगर गवर्नर अवेलेबल नहीं है तो सदर उसकी जो है हल्फ बर्दारी करे परवेज़ इलाही की एज अ सीएम, चीफ मिनिस्टर के तौर पर, और इसको डिले ना किया जाए। अभी न्यूज़ के मुताबिक किसी वजूहात से थोड़ा डिले हुआ है और रात 2 बजे हल्फ बर्दारी होगी और सेरेमनी होगी, जिसके बाद फैसला आने के चंद घंटों के अंदर अंदर ही सीएम बना दिया जाएगा परवेज़ इलाही को। और बिलाशुबा ये एक लैंडमार्क जजमेंट है जिसकी मिसाल अभी तक पाकिस्तान की 75 साल तारीख में कहीं नहीं मिलती। इसके अलावा अब जो थोड़ी सी रीजनिंग जजमेंट ये शॉर्ट ऑर्डर में जजेस ने की है, वो की है कि जनाब हमने रिस्पोंडेंट्स को, रिस्पोंडेंट कौन थे, पीडीएम थी, और ये रिस्पोंडेंट नंबर 2 बाकायदा तौर पे रखा गया था हमजा शहबाज को, 12 मौके दिए, 12 कहा कि आप अपना मौक़िफ़ सामने लेके आएँ, इंटरप्रिटेशन करें और कोर्ट को असिस्ट करें कि किस तरीके से आपके साथ ज़्यादती हो रही है। तो रिस्पोंडेंट्स जितने हैं इंक्लूडिंग हमजा शहबाज, जिसको मेन रिस्पोंडेंट नंबर 2 रखा गया, ये खामोश रहे। 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4-5 दिन दिए गए 22 तारीख से लेके कि आप अपनी को रीजनिंग बताएं। ये ना सिर्फ अदालत में नहीं पेश हुए, सिर्फ इनके वकला पेश हुए और उनके मतलब भी जज ने रिमार्क्स दिए कि आपने हमें कोई फैसले काबिल कबूल नहीं बताए, कन्विंसिंग चीज़ें नहीं बताएं। जबकि आइन में सारा सीधी अल्फाज में लिखा हुआ है, जो भी लिखा हुआ है कि पार्लिमानी कमेटी ही डायरेक्शन इशू करेगी। अब इसको आप गलत साबित करें, कोई भी एविडेंस नहीं पेश किया गया इस चीज़ के खिलाफ। इसके अलावा रिस्पोंडेंट नंबर 2 की तरफ से जो वकला ने
جو تھوڑی سی ججمنٹس دی ان میں ایک ججمنٹ کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کیا، اور وہ ججمنٹ جو فیصلے کا حوالہ ہے PLD 2015 سپریم کورٹ 401، اس کے پیراگراف نمبر 112 اور 113 پہ بہت زیادہ ریلائی کیا ہوا تھا کہ جناب ڈیپٹی اسپیکر نے ان پیراگرافس کی روشنی میں اپنی رولنگ دی ہے، اور یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں فیصلہ اپنا سنایا ڈیپٹی اسپیکر نے۔ جج صاحبان نے ان فیصلوں کا ذکر کیا اس کے اندر، اور ان کو پڑھا، اور پڑھنے کے بعد کہا کہ یہ 112 پیراگراف اور 113 پیراگراف اس ججمنٹ کا دور دور تک موجودہ سینیریو پہ اپلائی ہوتا ہی نہیں ہے، وہ کوئی اور چیز تھی، یہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے۔ مس انٹرپریٹ نہ کریں، گمراہ نہ کریں، آپ نے آئین کی انٹرپریٹیشن ہی غلط کیا۔ خیر، یہ ساری چیزیں اور ساری ریزننگ دینے کے بعد ججز نے اپنے شارٹ آرڈر میں کہا کہ حمزہ شہباز شریف کی جو اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے وہ ٹوٹلی نل اینڈ وائڈ ہے، اللیگل ہے، غیر قانونی ہے، اس کو امیجیٹلی ریموو کیا جاتا ہے اپنے عہدے سے، اور چیف سیکرٹری کو کہا کہ نوٹیفیکیشن نکالیں ان کے ریموول کا، اور ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن نکالیں حلف برداری سی ایم شپ کے لیے، پرویز الہی کے لیے، اور فوری طور پہ اس کو کنکلیوڈ کیا جائے۔ ججز نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ جو کیبنٹ کا حلف لیا تھا حمزہ شہباز نے اپنے ٹینیور کے اندر، اور منسٹرز کی ایک کیبنٹ بنائی، وہ ساری اللیگل ہے، ان کی اوتھ اللیگل ہے، ان کی اپوائنٹمنٹ اللیگل ہے، سارے کام جو انہوں نے کیے ہیں ان کے اپوائنٹ کردہ کسی بھی افسر کسی بھی منسٹر نے وہ اللیگل ہیں، وہ ریورس کیے جاتے ہیں۔ حمزہ شہباز کے بھی کسی قسم کے جو کام کیے گئے وہ ریورس کیے جاتے ہیں، جو میجر ٹاسکس ہیں ان کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جتنے لیگل ایڈوائزرز یا آفس ایڈوائزرز یا کسی قسم کے افسران اور چھوٹے موٹے کام بھی جو حمزہ شہباز شریف کے آفس کے تھرو ہوئے ہیں بطور سی ایم، وہ سب کو ریورس کیا جاتا ہے، ریموو کیا جاتا ہے، اللیگل ہیں، ان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، یعنی ٹوٹلی زیرو کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ فوری طور پہ جج صاحبان نے کہا کہ نئے سی ایم کو اپوائنٹ کر کے صبح تک چیزیں نارمل کی جائیں۔ یہ تو آ گیا مختصر سا فیصلے کا مختصر سا تجزیہ، لیکن اب جو ایٹیچیوڈ ہے جو سائڈ سے آ رہا ہے پی ڈی ایم کے، پی ڈی ایم کیا ہے، جتنی اتحادی جماعتیں ہیں جو پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے خلاف ہیں، وہ کہہ رہے جی ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتے۔ اب یہ ایک بچوں والی بات ہے، آپ ایک چیز کو مانیں یا نہ مانیں، کورٹ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ کوئی پولیٹیکل ڈیسیژن نہیں لیا گیا سپریم کورٹ کے اندر، یہ انفورس کروانا بھی سپریم کورٹ کو آتا ہے، اور قانونی جو مشینری ہے وہ ٹوٹلی انڈر ہے سپریم کورٹ کے، وہ کروا لیں گے۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا جی آپ بائیکاٹ کریں ہم نہیں مانتے، اس سے جسٹ انارکی اور ایک وائلنس ضرور پیدا ہو سکتا ہے اور ایک بد نظمی پیدا ہو سکتی ہے، لیکن اب سیاسی مشینری اور جوڈیشل مشینری یا لا انفورسنگ مشینری کو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ ٹوٹلی اس سے سیپریٹ ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ جیسے ہی تفصیلی آرڈر آئے گا جس کے اندر ججز اپنی ریزننگ تفصیلی طور پہ بیان کریں گے تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ سامنے رکھوں گا، اور ہم اس کو پیراگراف بائی پیراگراف پڑھیں گے اور سمجھیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔